शहतूत दिमाग की कमजोरी के लिए मुफीद चीज है। निहार मुंह आड़ू खाने से याददाश्त तेज हो जाती है। नाश्ते में गंदम का दलिया खाओ, शुगर का मर्ज खत्म हो जाएगा। अगर मुंह पक जाए तो खीरे की झाग मुंह पर लगाओ, मुंह जल्दी ठीक हो जाएगा। अगर आपको तेजाबियत का मसला हो और बार बार गले में मिर्च का जायका महसूस हो तो ऐसे में तरबूज खाओ, कब्ज और जलन में मुफीद है। नीम गर्म पानी दांतों को मजबूत करता है। रात को दूध पीकर सोने से हड्डियां मजबूत हो जाती हैं। कच्चा लहसुन खाओ, दिल मजबूत होगा। निहार मुंह खुशबू वाली चीज सूंघने से इंसान जवान रहता है। पानी में अर्के गुलाब मिलाकर पिया करो, चेहरा हमेशा जवान रहेगा। मक्खन को ठंडा करके 1 चम्मच खाकर सोने से बदन को गर्मी नहीं लगती है। गन्ने के रस को ठंडा करके उसमें अदरक डालकर पी लो तो गर्मी का एहसास खत्म हो जाएगा। कच्ची मिट्टी की बनी गीली ईंट को कमरे में रखें, सारा दिन कमरे में ठंडक रहेगी। कमरे में हब्स बढ़ जाए तो कमरे में ठंडा खरबूजा काट कर रखें, कमरे में ठंडक रहेगी। अगर खाने के दौरान जुबान दांतों तले आ जाए तो फौरन मीठी चीज खा लेने से आराम आ जाएगा। पानी में नमक शामिल करके फर्श धोया जाए तो कीड़ों मक्खियों का खात्मा होगा। साफ और नरम रुई लेकर दूध में भिगोकर आंखों पर रखें, ये आंखों को आराम देता है। 1 हफ्ते कच्चा प्याज इस्तेमाल करने से पेट के कीड़े खत्म हो जाते हैं। कुव्वते बाह में इजाफा करने के लिए प्याज का इस्तेमाल दोपहर के खाने में करना चाहिए और इसका बाकायदा इस्तेमाल अज़दवाजी जिंदगी को खुशहाल कर देता है। स्याही का दाग लग जाए तो उस पर नमक लगाकर रगड़ो, दाग खत्म हो जाएगा। पुदीने के पत्ते जिल्द पर रगड़ने से जिल्द नरम मुलायम हो जाती है। ग़िज़ा को तेजी से निगल लेना और ठीक तरीके से चबाकर ना खाना पेट के फूलने का बाइस बनता है। पेशाब आए तो पानी पीकर पेशाब करो, इससे गुर्दे साफ हो जाते हैं। थोड़ी देर के लिए दोनों कानों में कुछ देर उंगली डालकर रखो, दिमाग तरोताजा हो जाएगा। शहवत की कमी है तो चलगोजे और बादाम का हलवा बनाकर खाओ। निहार मुंह दही खाने से खून पैदा होता है। रोजाना 1 चम्मच करेले का जूस पीने से शुगर खत्म हो जाता है। चहलकदमी से पहले 1 फल जरूर खा लिया करो, क्योंकि चलने से कबल फल खाने से हाजमा खराब नहीं होता। अगर आप हमेशा जवान रहना चाहते हैं तो सबसे पहले आप अपने गुस्से पर काबू रखें, क्योंकि ज्यादा गुस्सा करने वाले पर बुढ़ापा जल्दी आ जाता है। केला कैंसर से बचाव के लिए काफी मुफीद है। कच्चे अनार का पानी बालों में लगाओ, बाल झड़ना शुरू हो जाएंगे। गुलाब का फूल सूंघने से डिप्रेशन कम हो जाता है। रोजाना 10 गिलास पानी पियो, जिल्द की बीमारियां कभी करीब नहीं आएंगी। सब्ज टमाटर पट्टों के दर्द को दूर करता है। अगर अपनी सेहत को अच्छा रखना चाहते हैं तो चावल के बाद पानी ना पिए। बकरे की मिख खाने वाले के जिस्म में ताकत भर आती है। खजूर के फौरी बाद पानी नहीं पीना चाहिए, इससे हाजमा खराब हो जाता है। पट्टों में दर्द हो या खचाओ, दोपहर के वक्त काली मिर्च चबा लिया करें। क्या आप जानते हैं रोजाना सिर्फ 6 मिनट पढ़ने से स्ट्रेस दूर होती है, दिल की धड़कन कम होती है, आपके दिमाग की सोच बदलती है, सबसे बढ़कर आपकी नॉलेज में इजाफा होता है। लहसुन पाँव के अंगूठों की फंगस खत्म करने के लिए मुफीद है। लहसुन के रस को फंगस पर लगाएं और 20 मिनट बाद पानी से धो लें। इसके अलावा बेकिंग सोडा और सिरका भी बेहतर है, ये शामिल करके पानी में कुछ देर पाँव रखें। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खाना खाते तो अपनी उंगलियां 3 मर्तबा चाटते थे। डिप्रेशन के मरीजों में पाए जाने वाला सबसे बड़ा और आम मसला लोगों में नींद न आना, जल्दी जाग जाना, बार बार नींद का टूटना या नींद कम आना वगैरह है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने जन्नत में सबसे पहली चीज अंगूर और सबसे आखिरी चीज गहियों खाया था। हैज के दर्द में अनारदाना खाने से दर्द में आराम मिलता है। जिस घर में मियाँ बीवी लड़ते रहते हो वहाँ हमेशा रिस्क की तंगी रहती है। अगर जिस्म में सूजन का मसला हो तो लौकी का सालन बनाकर खाएं। खाना खाने के बाद पानी पीने से बदन में मोटापा आता है। शाम के वक्त प्याज खाने से बवासीर हो जाती है। पापड़ खतरनाक क्यों होते हैं? पापड़ों में नमक की बड़ी मिकदार
مزیدار ہوتی ہیں۔ پاپڑ مختلف قسم کے آٹے کا استعمال کرتے ہوئے اور اضافی اشیاء جیسے چائنیز نمک، مصنوعی ذائقوں اور رنگوں کے ساتھ بنائے جاتے ہیں جو صحت کے لیے انتہائی نقصان دہ ہیں، جو ہمارے جسم میں ہائی بلڈ پریشر، پانی کی کمی، پیٹ پھولنا، پیاس میں اضافہ، ہائی بلڈ پریشر، فالج اور ہارٹ اٹیک کا خطرہ بڑھاتے ہیں۔ چائے پینے سے گیس کا مسئلہ ہوتا ہے۔ قبض والوں کو سیب چھلکے سمیت کھانا چاہیے۔ سیب کا چھلکا قبض ختم کرتا ہے۔ کھانا کھانے کے بعد اگر ایک سیب کھانے کی عادت بنا لیں تو قبض نہیں ہوگی۔ گھٹنوں میں درد ہو، کچے کالے چنے کے 11 دانے رات کو گرم پانی میں بھگوئیں اور صبح نہار منہ کھا لیں اور یہی پانی پی لیں۔ چند دن میں گھٹنوں کے درد کا مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ 3 میٹھے امرود روزانہ کھائیں، ہر قسم کی کھانسی ختم ہو جائے گی۔ زیادہ بیٹھنے کے 10 نقصانات: دماغ میں خون کا بہاؤ کم رہنے کی وجہ سے یادداشت کا کمزور ہونا، ہر وقت تھکاوٹ اور سستی رہنا، جسمانی طور پر نیند کم آنا یا نیند کا ناقص ہونا، اکثر قبض کا سامنا رہنا، بلڈ پریشر بڑھنے کا خطرہ، ہر وقت کھانے کی خواہش پیدا ہونا، میٹابولزم کی رفتار سست ہونا، زیادہ بیٹھے رہنے سے گردوں کے سنگین امراض کا خطرہ ہونا، کمر میں تکلیف رہنا۔ لہٰذا ان بیماریوں سے بچنے کے لیے ورزش کی عادت اپنائیں۔ اگر دائیں بازو میں درد ہو تو جگر کمزور ہونے کی نشانی ہے۔ تھوکنے کے دوران خون آنا کینسر ہونے کی علامت ہو سکتی ہے۔ تخم ملنگا خواتین کے نسوانی حسن میں جادوئی طور پر اضافہ کرتا ہے۔ دودھ میں کشمش ڈال کر کھانے سے دل کو طاقت ملتی ہے۔ لوبیا کے دانے کھانے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ تیز ٹھنڈا پانی پینے سے بال جھڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ جو کی روٹی بنا کر کھانے سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ پودینے کے پتوں کی خوشبو سونگھنے سے وہم کی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ زیادہ لسی پینے سے جوڑوں کے درد کا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ مرغی کا گوشت زیادہ کھانے سے پیٹ بھر جاتا ہے۔ جنہیں پھیپھڑوں کی بیماری کا مسئلہ ہو وہ اکثر غمگین رہتے ہیں۔ زیادہ پریشان رہنے سے معدہ کمزور ہو جاتا ہے۔ کالی مرچ ہاضمہ، معدے کی جلن، ماہواری کے درد، سوجن، جلن اور ایکنی کے دانوں میں ہونے والی تکلیف کو دور کرنے میں مدد دیتی ہے۔ الائچی چبانے سے بلڈ پریشر نارمل رہتا ہے۔ استری کپڑوں پر چپکنے لگے تو اس پر کھیرا کاٹ کر مسل دیں، استری کپڑوں پر نہیں چپکے گی۔ نمک کا مساج کرنے سے بدن کی بیماریاں دور ہوتی ہیں۔ اگر لیمو پانی پیتے وقت لیمو کے بیج منہ میں آ جائے تو اسے چبا کر کھا لو، اس سے بدن کی بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ زیادہ کھانے والا ہمیشہ بیماریوں کی زد میں رہتا ہے۔ نیم کے پتے پانی میں ابال کر ٹانگیں دھونے سے ماہواری کے درد میں کمی آتی ہے۔ روزانہ چقندر کا استعمال کرنے سے پرانی کھانسی بھی ختم ہو جاتی ہے۔ شام کو دہی کھانے والوں کا معدہ خراب ہو جاتا ہے۔ کھانے کے فوراً بعد چائے پینے سے چائے کھانا ہضم نہیں ہونے دیتی۔ انگور دماغ کی ذہانت میں اضافہ کرتے ہیں اور دماغ تیز کرتے ہیں۔ اونچی ایڑی والے جوتے پہننے سے اکثر اوقات عورتیں سر درد، بدہضمی اور بے خوابی کا شکار رہتی ہیں۔ بال گیلے ہوں تو کنگھا کرنے سے گریز کریں، اس سے بال کمزور ہو جاتے ہیں۔ کچی روٹی اور کچے پھل کھانے سے ذہن کمزور ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کے بال گرنا شروع ہو جائیں تو اسٹرابیری کا رس بالوں میں لگا لینے سے بال گرنا بند ہو جاتے ہیں۔ کوئی پودا مرجھانے لگے تو فوراً دہی والی لسی اس کی جڑوں میں ڈال دو تو پودا پھر سے تر و تازہ ہو جائے گا۔ لیمو پر ٹوتھ پیسٹ لگا کر ہاتھوں پر لگانے سے ہاتھ دودھ جیسے سفید ہو جاتے ہیں۔ گیس والے غبارے کو کمرے میں لگانے سے کمرے میں مچھر نہیں آتے ہیں۔ نہار منہ 1 گلاس نیمکول والا پانی پینے سے موشن کبھی نہیں لگتے۔ ملتانی مٹی کو پاؤں کی تلی پر لگائے رکھنے سے پاؤں کی پھٹی ایڑیاں ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ بالوں میں خشکی پیدا ہو جائے تو شیمپو میں ٹماٹر کا رس ملا کر سر پر لگائیں، سر کی خشکی ختم ہو جائے گی۔